मुनाफकत का लबादा उड़े, मुल्क दुश्मनों को अच्छी तरह जानते हैं। दोस्त नुमा दुश्मनों को हर सूरत शिकस्त दी जाएगी। आर्मी चीफ की पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों को दो ठोक वार्निंग। जनरल आसिम मुनीर का दौरा बलोचिस्तान में मुल्क दुश्मनों के लिए वाज़ेह और जानदार पैगाम। सिपा सालार ने कहा कि दुश्मन अनासिर अपने गैर मुल्की आकाओं की प्रॉक्सी बने हुए हैं। शिकारी के साथ शिकार करने और खरगोश के साथ दौड़ने में महारत रखने वालों को अच्छी तरह पहचानते हैं। पाकिस्तान की काबिल फ़ख्र कौम और मुसल्लह अफवाज की मुश्तरका कुव्वत से जवाब देंगे। दुश्मनों का शिकार करेंगे, चाहे ये कहीं भी छुपे हों। आर्मी चीफ का बलोचिस्तान के आवाम की सलामती और फलाह बहबूद यकीनी बनाने के लिए फौज के अज़्म का अयाता। खित्ते में अमन इस्तेहकाम और तरक्की को फ़रोग़ देने की कोशिशों में सूबाई हुकूमत की मुकम्मल हिमायत जारी रखने का अज़्म। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की स्पीकर कौमी असम्बली से मुलाकात। अपोजिशन से मुज़ाकरात के लिए हुकूमती पेशकश और PTI के इनकार पर बातचीत। मोहसिन नकवी ने अपोजिशन को साथ लेकर चलने में अयाज सादिक की काविशों को सराहा। कहा, स्पीकर ने हुकूमती और अपोजिशन जमातों को इकट्ठा करने के लिए काबिल सताइश किरदार अदा किया। दोनों रहनुमाओं का मुल्की माशी सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार। अमरीकी सदर ट्रंप ने तिजारती शराकतदारों से इक्तसादी जंग छेड़ दी। चीन, कनाडा और मैक्सिको पर नए टैरिफ लागू कर दिए। डोनाल्ड ट्रंप के तीनों ममालिक पर टैरिफ के सदारती हुक्मनामे पर दस्तखत। मैक्सिको और कनाडा से दरामदी सामान पर 25% महसूलात का नफाज। कनाडा से दरामद गैस और तेल पर 10% टैक्स मुकर्रर। चीनी दरामदी मसनूआत पर 10% ड्यूटी लगा दी। व्हाइट हाउस के मुताबिक टैरिफ का आर्जी प्लान मंगल से नाफिजुल अमल। किसी के लिए कोई इस्तिस्ना नहीं। अगर किसी मुल्क ने रद्द-ए-अमल दिया तो उससे निमटने की भी तैयारी कर ली है। अमरीकी टैरिफ के नफाज पर कनाडा का जवाबी माशी वार। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का अमरीकी दरामदात पर 25% टैरिफ लगाने का ऐलान। न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा कि टैरिफ का नफाज फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की खिलाफ वर्जी है। नुकसान अमरीकी आवाम का होगा। कनाडा अपना दिफा करना जानता है। मैक्सिको से मिलकर अमरीकी टैरिफ का मुकाबला करने के लिए काम कर रहे हैं। कैनेडियन अवाम मकामी अशिया खरीदें और छुट्टियां भी अपने मुल्क में गुजारें। ट्रंप दौर का पहला गैर मुल्की फजाई हमला। अमरीकी फजाइया की सोमालिया में दाइश के ठिकानों पर बमबारी। सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि हमले में मुतादिद दहशतगर्द मारे गए। बाइडन और साथियों ने दाइश के खिलाफ मौसर कार्रवाई नहीं की। हमें गारों में कातिल छुपे हुए मिले। इन्होंने अमेरिका और हमारे इत्तेहादियों को धमकियां दी। दहशतगर्दों को ढूंढ कर मारेंगे। आज़ाद कश्मीर और बालाई इलाकों में बर्फबारी से जिंदगी मफलूज। हर शहर ने सफेद चादर ओढ़ ली। वादी लीपा की बालाई चोटियों पर 1 से 1.5 फीट तक बर्फबारी। शहरी इलाकों में 8 से 12 इंच तक बर्फ पड़ चुकी। सड़कें ढक गई। दीगर इलाकों से वादी लीपा का राब्ता मुनक़ता। बलूचिस्तान में भी शदीद सर्दी की लहर। कलात में पारा -8, कोयटा और ज़ियारत में -5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर बारिश मुतवक्के। जलालपुर भटिया में तेज रफ्तारी ने 3 जानें निगल ली। बेकाबू कार फुटपाथ से जा टकराई। 3 अफराद जा बहक, 4 जख्मी। रेस्क्यू टीम ने जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस के मुताबिक जाँ बहक अफराद की शिनाख्त की जा रही है। पत्तों की खान के मोड़ पर मुतादिद गाड़ियां आपस में टकरा गईं। 4 अफराद जख्मी। लाहौर, सिंध और बलूचिस्तान हाई कोर्ट से 3 जजेस का इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादला। लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर, सिंध हाई कोर्ट से जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो और बलूचिस्तान हाई कोर्ट से जस्टिस मोहम्मद आसिफ शामिल। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की मंजूरी के बाद वजारत कानून और इंसाफ ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के बाद सीनियर तरीन जज होंगे। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के ज़ेर एहतमाम लाहौर शॉपिंग फेस्टिवल की अख्तामी तकरीब। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर, गवर्नर खुरासान गुलाम हुसैन मुजफ्फरी और चेयरमैन तकमील पाकिस्तान मूवमेंट साद नज़ीर की खुसूसी शिरकत। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर,
گورنر خراسان غلام حسین مظفری اور چیئرمین تکمیل پاکستان موومنٹ سعد نذیر نے پاکستان کے نئے سافٹ ڈرنک خلافت کولا کا باضابطہ افتتاح کیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر اور گورنر خراسان ڈاکٹر غلام حسین مظفری نے خلافت کولا پی کر اپنی پسندیدگی کا اظہار کیا۔ مہمانوں کو سٹال آمد پر گلدستے پیش کیے گئے۔ گورنر جنرل صاحب نے یہاں کی جو میڈ ان پاکستان چیزیں ہیں ان کو بہت اپریشیٹ کیا اور بڑا پسند کیا۔ بارڈر ٹریڈ کے حوالے سے جو ہے چیزوں کو آگے بڑھایا جائے، اور جس طرح افغان ٹرانزٹ ٹریڈ ہے اسی طرح ایران کے ساتھ بارڈر ٹریڈ کے ذریعے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو پاکستان سے وہاں جا سکتی ہیں، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ایران سے یہاں آ سکتی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان ایران دوستی کی ایک نئی شروعات ہے، اور انشاءاللہ پاکستان کی عوام بھی اور ایران کی عوام دیکھیں گے کہ دونوں برادر اسلامی ملک انشاءاللہ بہت تیزی سے آگے بڑھیں گے۔ ایرانی وفد کے دورہ لاہور میں بہت سے معاہدے ہوئے۔ پاکستان میں گیس بحران کا حل پاک ایران گیس پائپ لائن ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کی لاہور شاپنگ فیسٹیول میں میڈیا سے گفتگو، بولے کہ ایرانی وفد کا دورہ لاہور بہت شاندار رہا، مل کر چلنے سے دونوں ممالک کا فائدہ ہے، آنے والے دنوں میں بارڈر کے ذریعے بھی تجارت کو فروغ دیں گے۔ ایرانی وفد کی دعوت پر جلد اپنے تاجروں کے ساتھ ایران کا دورہ کروں گا۔ پارلیمانی سیکرٹری پنجاب چوہدری نعیم اعجاز کی پی پی 10 راولپنڈی میں کھلی کچہری، لوگوں کے مسائل پر فوری حل کے اقدامات کی جاری کیے۔ چوہدری نعیم اعجاز کہتے ہیں کہ کھلی کچہری کا مقصد عوام کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کرنا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی محنت سب کے سامنے ہے۔ کوٹھا کلاں میں گیس پریشر کے حل کے لیے نئی لائن ڈالنے، اسکیم 3 چوک سے ہائی کورٹ تک سڑک کی تعمیر کا اعلان، سڑک کے منصوبے پر 35 کروڑ لاگت آئے گی۔ مظفر آباد میں یکجہتی کشمیر مارچ کی تیاریاں مکمل، جماعت اسلامی نے آزادی چوک میں پنڈال سجا لیا۔ مرکزی امیر حافظ نعیم الرحمان شرکا سے خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر سمیت سیاسی سماجی رہنما بھی مارچ میں شریک ہوں گے۔ عرب ممالک نے فلسطینیوں کو مصر اور اردن منتقل کرنے کا ٹرمپ کا منصوبہ مسترد کر دیا۔ قاہرہ اجلاس میں سعودی عرب، یو اے ای، مصر، قطر، اردن کے وزرائے خارجہ اور فلسطینی اتھارٹی حکام کی شرکت۔ فلسطینیوں کی اپنی سرزمین سے جبری بے دخلی ناقابل قبول قرار دی۔ مشترکہ بیان میں غزہ جنگ بندی معاہدے پر مکمل عمل درآمد پر زور، 2 ریاستی حل کے لیے امریکی صدر ٹرمپ سے مل کر کام کرنے کی یقین دہانی، اسرائیل سے غزہ پٹی خالی کرنے کا مطالبہ۔ جنگ بندی معاہدے کے چوتھے مرحلے میں اسرائیل نے 183 فلسطینی قیدیوں کو رہا کر دیا۔ ریڈ کراس نے 150 فلسطینیوں کو غزہ اور 32 کو مقبوضہ مغربی کنارے کے علاقے رام اللہ پہنچایا۔ رہائی پانے والوں میں عمر قید کی سزا کاٹنے والے 18 فلسطینی بھی شامل، 54 قیدی طویل مدتی سزائیں کاٹ رہے تھے۔ اسرائیلی فورسز نے اوفر جیل کے قریبی علاقے کو فوجی زون قرار دیا تاکہ فلسطینی قیدیوں کے اہل خانہ اپنے پیاروں کا استقبال نہ کر سکے۔ پشاور میں گیس بحران سے گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے، خواتین کو کھانا بنانے میں مشکلات کا سامنا۔ صارفین کے مطابق شہری علاقوں میں گیس کی بندش 18 گھنٹے تک جا پہنچی، دیہات میں اس سے بھی برا حال، شہریوں کا حکومت سے بلا تعطل گیس کی فراہمی کا مطالبہ۔ کراچی میں 5ویں ویمن پاور میراتھن ریس، سی وی او 2 دریا پر میلے کا سماں، ایونٹ میں 500 خواتین کی شرکت۔ 5 کلومیٹر ریس میں چترال کی نتاشا نے میدان مار لیا، گلگت کی ممتاز نعمت کی دوسری اور قندیل سلطان کی تیسری پوزیشن۔ ڈیپٹی ہائی کمشنر کہتی ہیں کہ ایسے ایونٹ سے خواتین میں ہمت پیدا ہوتی ہے۔ Not just the sport and running, but also, within education, culturally, financially. So I think these just highlight the importance of investing in our women, particularly here in Pakistan. اور گلگت بلتستان فٹ بال چیمپئن شپ گلگت غازی کی ٹیم نے جیت لی۔ ایونٹ میں 15 ٹیموں نے حصہ لیا۔ فورس کمانڈر گلگت بلتستان نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ سخت سردی کے باوجود شائقین کا جوش و خروش دیدنی۔